बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। ट्रम्प जीत गए और इमरान रिहा कब होंगे, ये सवाल चल रहा है बड़े ज़ोर शोर से। ट्रम्प ने धमकी भी दी, बिल्कुल उसी तरह कि अगर रिज़ल्ट मेरे हक़ में ना आया तो फिर अमेरिका को भुगतना पड़ेगा। ट्रम्प ने पहली तकरीर भी कर दी। उस तकरीर में क्या कुछ कहा और फिर पीटीआई वाले क्या कुछ सोच रहे थे, उसमें क्या होगा। दूसरी जानिब जस्टिस अमीनुद्दीन, उन्होंने एंट्री दे दी सुप्रीम कोर्ट में और उन्होंने मुलाकात की याहिया आफरीदी से। क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या करना क्या चाहते थे, वहाँ हलचल क्यों मच गई। तीसरी चीज़ ये है कि अब यही है कि क्या बिलावल भुट्टो ज़रदारी अब नाराज़ ही रहेंगे या हुकूमत के साथ चलेंगे। इन तमाम चीज़ों पर गुफ्तगू करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। अपनी कीमती राय का इजहार भी करें। जी नाज़रीन, पहली बात, ट्रम्प जीत गए, यानी गैर सरकारी तौर पर ऐलान हो चुका कि वो जीत गए और भारी अक्सरियत से जीत गए। लेकिन जो उन्होंने धमकी दी थी ना पोलिंग ख़त्म होने पे कि अगर मैं ना जीता, मेरी जीत जो है वो शिकस्त में तब्दील की गई तो फिर अमेरिका को भुगतना पड़ेगा, उस पर अमेरिका ने सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए थे। क्योंकि माजी में भी जब ट्रम्प हारे थे तो फिर जनाब हंगामा हुआ था, वाइट हाउस पे हमला हुआ था और अमेरिका की तारीख़ में पहली बार, लिहाजा इस दफ़ा भी भारी फिर इंतजाम किए गए कि वो ना हो। अब दूसरा सवाल ये कि ट्रम्प तो जीत गए, पीटीआई की उम्मीदें थी कि जनाब वो फौरी तौर पे वो कहेंगे, ट्रम्प पहली तकरीर में कहेंगे कि इमरान इज़ माई ब्रदर, इमरान इज़ माई फ्रेंड, लिहाजा उसको फौरी तौर पर रिहा करो, शहबाज शरीफ या सिपा सलार को फ़ोन करेंगे। तो जनाब ऐसी अभी बात कुछ भी नहीं हुई। पहली तकरीर उन्होंने कर दी, अपनी तरफ से विनिंग की और उन्होंने कहा जी मेरी प्रायरिटीज़ जो है वो अमेरिकन है, अमेरिका की मईशत है और अमेरिका की ही तरक्की और खुशहाली है। अमेरिका के लिए नए रास्ते तलाश करूँगा, अमेरिका की नई कामयाबी की राह हमवार करूँगा और जंगें बंद करूँगा, नई जंग नहीं करूँगा। अब इसी बात से आप समझ लें कि अगर ट्रम्प जीते हैं तो जीते किस बेस पे। जो इसराइल पे जंग जो अमेरिका साथ दे रहा है वो देगा तो साथ, लेकिन वो जंग नहीं चाहते। उन्होंने कहा हम पुरानी जंगें बंद कर देंगे, ना सिर्फ इसराइल की बल्कि यूक्रेन की भी जंग बंद होगी। अब अच्छी बात है, अमन की बात होनी चाहिए और अमन के साथ जो है गुफ्तगू से बात आगे चलनी चाहिए, मामलात का नतीजा निकलना चाहिए, हल निकलना चाहिए। और जो बाइडन चूँकि वो बहुत ज़्यादा हिमायती थे और इसी की उनकी सज़ा भुगतनी पड़ी कमला को, और वो मईशत के हवाले से भी कुछ कमज़ोर साबित हुए। और ये चूँकि कारोबारी आदमी है, लिहाजा ये कहते हैं कि मैं मईशत को ठीक करूँगा, अमेरिका को चार चांद लग जाएंगे। तारकीन वतन पे वो उन्होंने वाज़ह किया कि जनाब हम सिर्फ उनके ख़िलाफ़ हैं जो गैर कानूनी तौर पे आएँ, जितने मर्ज़ी आएँ, जो मर्ज़ी आए, लेकिन कानून के मुताबिक कानून की हदूद में रह के आए। अब इस सिलसिले में बड़ी मुखालफत हुई थी, सब कुछ हुआ था, लेकिन ट्रम्प जो है वो बड़े वाज़ेह अंदाज में जीतते नज़र आ रहे हैं और आखिरी ऐलान भी होगा तो जाके ये जनवरी में हल्फ उठाएंगे। लेकिन जो पहली तकरीर उन्होंने की, उन्होंने सिर्फ अमेरिका कहा, जंग की बात की, मईशत की बात की और कुछ नहीं कहा। पीटीआई वाले देखते रह गए। लेकिन बड़ा दिलचस्प है कि एक अकाउंट चल रहा है सोशल मीडिया पे ट्रम्प के नाम से। उस ट्रम्प के अकाउंट में जो है वो उनका ऑफिशियल ज़ाहिर किया जा रहा है और उसमें कहा जा रहा है कि जनाब इमरान खान और उनकी तस्वीर भी है और बड़े बहुत दावे किए जा रहे हैं। अब मज़े की बात यह है कि इसी को अगर आप एक माह पहले देख लें, इसी अकाउंट को, या 15 दिन पहले देख लें, तो उसमें आपको जनाब अली अमीन गंडापुर के भी मामलात नज़र आएंगे और बाकी मामलात भी नज़र आएंगे। क्या मतलब है इसका? मतलब ये फेक अकाउंट है, ये अकाउंट सही नहीं है। लेकिन चूँकि पीटीआई और पीटीआई का जो सोशल मीडिया ब्रिगेड बड़ा मजबूत है, तो उन्होंने अपनी राय अम्मा हमवार करने के लिए जनाब ये सारी चीज़ें कर दी और लोग बड़े खुश हो रहे हैं कि वाह, पहली बात जो है ट्विटर पे मतलब ट्वीट की तो मतलब ट्रम्प ने कर दी इमरान खान के हवाले से और तस्वीर कर दी, लगा दी और ये हो गया और वो हो गया। ऐसा कुछ नहीं हुआ। जो लोग ये कह रहे हैं वो हमको की जन्नत में रहते हैं कि बस वो फ़ोन करेगा। उसमें सबसे बड़े शामिल हैं जनाब सैयद मशाहिद हुसैन। उन्होंने बहुत पहले कहा था कि जी एक फ़ोन आएगा और रिहा हो जाएगा, तो फ़ोन अभी तो नहीं आया, वरना उनका ख्याल यही था कि जैसे वो जीत का ऐलान होगा पहला फ़ोन करेंगे और अडियाला जेल के दरवाजे खुल जाएंगे, शहबाज शरीफ की कांपें टांग जाएंगी और सिपा सलार कहेंगे यस सर और जनाब कर देंगे। तो वो तो नहीं हुआ। और दूसरा
بات یہ کر رہے ہیں کہ ابھی وہ جنوری میں حلف اٹھانا ہے تو اس کے بعد کریں گے. چلیں جنوری بھی آ جائے گا، لیکن ابھی یہ معاملات بہت دور ہیں، کیونکہ اس میں حقائق کو جاننا چاہیے. حقائق یہ ہیں کہ ایک ہیں شکیل آفریدی، جن کی مخبری پہ سارا معاملہ ہوا تھا. کون سا؟ ایبٹ آباد آپریشن، جو میں کہتا ہوں بالکل ناجائز ہے، غلط ہے، جھوٹ ہے، ڈرامہ ہے. جو اسامہ کا، وہ اسامہ نہیں تھا وہاں پہ، اس کی فیملی تھی، لیکن بہرحال اس کو کیا گیا اور وہ ڈس آن بھی کیا گیا، سب کچھ ہوا. لیکن ایبٹ آباد کے لوگ کہتے ہیں آج تک ڈس آن کرتے ہیں کہ ایسی بات نہیں تھی. لیکن فیملی کی نشاندہی مخبری جو کی تھی امریکنز کو، وہ شکیل آفریدی نے. اور شکیل آفریدی اتنے دن سے جیل میں ہے کہ ٹرمپ کا پچھلا دور پورا گزر گیا، وہ اسے رہا نہیں کرا سکے. اور اسی طرح پاکستانی ڈاکٹر عافیہ کو نہیں کرا سکے ابھی تک. یعنی اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ بات چیت چل رہی ہے. اب بھی ایک کوئی اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ جلدی وہ رہا ہو جائیں گی، لیکن ابھی تک نہیں. تو یہ بڑا مشکل کام ہے. تو کوئی اگر یہ سمجھے کہ امریکن صدر جو ہے پہلا کام عمران کی بات کرے گا، تو نہ وہ کرے گا، نہ اس نے کیا ہے، چاہے وہ جتنے مرضی وہ دوست ہوں، کیونکہ یہ معاملات جو ہیں کچھ اور ہیں. لیکن امریکہ کی تاریخ میں پہلی بار ایک مجرم صدر بنا ہے. کیوں؟ ان پہ بہت سے مقدمات ہیں اور ان پہ فرد جرم بھی عائد کی گئی تھی، جرمانہ بھی ہوا، سب کچھ ہوا. ساری چیزیں مجھے دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہ جناب بن گئے، چونکہ عوام ان کو چاہتی ہے تو وہ بن گئے. تو حالات ایسے تھے تو وہ تو ہو گیا. اب جو ہمارے ہاں معاملات ہیں وہ کیا ہیں؟ ایک تو رہائی کے معاملات ابھی بہت دور ہیں. علیمہ خان کہہ رہی ہیں صرف یہ باتیں ہیں اور یہ صرف ٹائم ضائع کیا جا رہا ہے، وکلاء اسی طرح کر رہے ہیں. لیکن لطیف کھوسا صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جہاں بس ٹرمپ نے کہنا اور بس یہ رہا ہو جائیں گے. تو ایسا ابھی نہیں بن رہا. حالات جو ہیں ایسے نہیں ہیں. بہت سے مقدمات کا سامنا ہوگا اور 9 مئی کے مقدمات جو ہیں ابھی وہ پورا پنڈورا بس کھلنا ہے. لیکن وہ جو آئینی بینچ بنا، اس کے جو چیف بنے امین الدین، جسٹس امین الدین، وہ آج گئے سپریم کورٹ. انہوں نے پہلی سرکاری ملاقات کی یحییٰ آفریدی سے اور ان سے بات چیت کی. ظاہر ہے انہوں نے کام کے حوالے سے اور نئی ذمہ داریوں کے حوالے سے اور آپس میں گفت و شنید کیا ہوگا آئین اور قانون کے حساب سے. لیکن جو وہاں ترتلی مچی، جو وہاں ہلچل مچی، وہ تھی رجسٹرار سے ملاقات میں. انہوں نے کہا جناب رجسٹرار سے ملاقات کر کے انہوں نے ان کو حکم دیا کہ تمام وہ کیسز جن میں آئین کی تشریح مانگی گئی ہے یا آئین پہ سوال اٹھائے گئے ہیں، وہ جناب اکٹھے کر کے ساڈے حل بھیج دو، تاکہ جڑے جج بینچ بن رہے ہیں ان کو دے دیا، کیونکہ 2 ماہ کے لیے یہ بنے ہیں تو 2 ماہ کی کارروائی ہم کر سکیں، کارکردگی دکھا سکیں. تو ان کو کر دیا. تو اس پہ آ گیا رفڑ کہ جلدی جلدی افراتفری پہ گئی. تو یہ معاملات ایسے ہیں اور اب یہ سارا سلسلہ چلے گا. بلاول بھٹو زرداری جو تھے وہ ناراض ہوئے. انہوں نے احتجاجاً، وہ کہتے ہیں میں نے اپنا نام واپس لیا تھا، میں ان کے ساتھ راضی نہیں، تیار نہیں. لیکن چونکہ آصف زرداری ان کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو بھی اعتراضات تھے، وہ بھی ناراض تھے. لیکن حکومت کے اتحادی ہیں تو انہوں نے ایک وعدہ کیا ہے کہ ہم حکومت سے جتنی مرضی اختلاف کریں گے لیکن الگ نہیں ہوں گے. پھر حکومت نے بھی کہا کہ نئے لوگوں کو کابینہ میں شامل کیا جائے گا. تو وہ بھی معاملات سامنے آ رہے ہیں. اب کون کون شامل ہوتا ہے، کیا پیپلز پارٹی کو وہ منا رہے ہیں یا پھر مولانا صاحب کو کچھ آفر دیں گے. مولانا صاحب تحریک چلاتے ہیں، نہیں چلانے کا تو ابھی انکار کر دیا. انہوں نے کہا یہ ہماری مجلس شورا فیصلہ کرے گی. تو پی ٹی آئی سے مذاکرات تو ہو گئے، وہ ناکام نہ صحیح تو بے نتیجہ تو ہو گئے. لیکن ابھی معاملات بدلیں گے اور ٹرمپ والا جو خواب ہے یہ خواب بھی ادھورا رہ جائے گا، کیونکہ ایسا ہو نہیں سکتا. کیونکہ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ معاملات ہوتے ہیں. خارجہ پالیسی جو ہے وہ اسٹیٹ نہیں چلاتی، وہاں بھی اسٹیٹ ہی چلاتی ہے. اور اس میں پینٹاگون اور CIA بڑا عمل دخل ہوتا ہے اس کا. وہ بریفنگ دے گا بھی 1-1.5 مہینہ، پھر جا کے جنوری مہینے میں حلف اٹھانا ہے ٹرمپ نے. تو انہیں ساری صورتحال دنیا کی جنگیں جو ہو رہی ہیں اس کے متعلق، معاشی صورتحال کے مطابق، باقی جو معاملات ہیں، مختلف ممالک سے تعلقات کی بات ہے، مشرق وسطیٰ کی بات ہے، یہ ساری باتیں کی بریفنگ دی جائے گی. ان کے تھنک ٹینک جو سوالات بنائیں گے اس کے مطابق آگے ان کو بریف کیا جائے گا. پھر جب وہ تیار ہو جائیں گے پھر جنوری میں انہیں حلف اٹھانا ہے اور پھر وہ بنیں گے امریکہ کے صدر باقاعدہ طور پہ. لیکن بہرحال PTI نے امیدیں لگائی ہیں، اللہ کرے ان کی امیدیں پوری ہوں. لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے، نہ ہو رہا ہے، اور دھوکے میں نہیں ایک دوسرے کو رکھنا چاہیے. چانسز یہی ہیں کہ ابھی مقدمات کا سامنا کرنا پڑے گا اور وہ معاملات آگے چل رہے ہیں. اس وقت تک اتنی. پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.